बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं सेहत और तंदुरुस्ती। जनाब, ये प्रोग्राम आप देखते हैं मंगल की शाम 6:30 से 7:30 बजे तक। और क्योंकि रमज़ान गुजरा है, रूटीन पे प्रोग्राम्स आ चुके हैं। थोड़ा सा प्रोग्राम का टाइम जो है वो आप नोट कर लीजिए, क्योंकि पहले 6 से 7 प्रोग्राम होता था, लेकिन आज से 6:30 से 7:30 बजे तक 1 घंटे का ये प्रोग्राम हम आपके लिए लेके आए हैं। आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं एक लाइव कॉल के ज़रिए। कोई भी आपका तिब्बी मसला है, कोई बीमारी है, कोई ऐसा प्रॉब्लम है जिसके बारे में आप पूछना चाह रहे हैं, मशवरा लेना चाह रहे हैं, मेडिसिन के हवाले से बात करना चाह रहे हैं, तो ज़रूर आप इस प्रोग्राम में शामिल होकर बता सकते हैं। तो लाइव कॉल के लिए स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, मैं भी आपके साथ शेयर कर दूंगी। प्रोग्राम में लाइव कॉल करने के लिए 051-410-2357 पे आपने कॉल करनी है। इसके अलावा बातचीत के दौरान अगर कोई भी बात ऐसी जो मिस हो चुकी है, मेडिसिन का नाम आपको समझ नहीं आया, या फिर कोई ऐसा प्रॉब्लम है, कोई ऐसी तिब्बी मसाइल हैं जिनको आप प्रोग्राम में डिस्कस नहीं करना चाह रहे, तो आप व्हाट्सएप नंबर पे डॉक्टर साहब को व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैसेज के थ्रू आप अपना प्रॉब्लम बता सकते हैं। तो व्हाट्सएप नंबर भी स्क्रीन पे चल रहे हैं, मैं भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। 0300-911-6681। एक और व्हाट्सएप नंबर है 0300-333-9378। जी बिल्कुल, हमेशा की तरह आज भी हम प्रोग्राम में कुछ ऐसे मसाइल डिस्कस करेंगे, उन पे बात करेंगे, उनके हवाले से जानेंगे जिनका सामना अक्सर हमारे लोगों को रहता है। और काफ़ी सारे लोग जो हैं वो मेडिसिन खा खा के उकता चुके होते हैं। ज़ाहिर एलोपैथी वाली साइड पे जब वो जाते हैं तो वक्ती उनको आराम आता है, लेकिन मुस्तकिल जो एक बीमारी से निजात जो है वो नहीं हो पा रही होती। तो वो फिर सोचते हैं कि जी हमें ऐसा कौन सा तरीका इलाज जो है वो अपनाना चाहिए जिससे हम इस बीमारी से छुटकारा हासिल कर सकें। तो बिल्कुल जी, होम्योपैथी जैसे कि हम कहते हैं कि सेफ मेडिसिन है, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। और आप ख़ुद प्रोग्राम देख रहे हैं, जो मुस्तकिल प्रोग्राम देख रहे होते हैं लोग, उनको पता होगा कि कितने ही हमारे कॉलर्स ऐसे होते हैं जिन्होंने होम्योपैथी की मेडिसिन जो है वो इस्तेमाल की होती हैं और उनका फ़ायदा जो है वो ले रहे होते हैं। तो आज जो है डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा साहब। उन्हें पहले प्रोग्राम में शामिल करेंगे, फिर उनसे मज़ीद कुछ सवालात भी हम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है, रमज़ान गुजर गया, ईद भी गुजर गई, आपको मुबारक हो। और जाहिर सी बात है बिजी लाइफ आपकी ऐसी होती है कि डॉक्टरों को सुना है ईद वाले दिन भी कम ही जो है वो रिलैक्सेशन होती है। जी बिल्कुल, बस ये साल के ये 2-3 दिन ही हमारी छुट्टी होती है। अच्छा, छुट्टी होती है? हाँ जी, ईद के दिन, लेकिन उसमें भी वो गमी खादी करके बस दिन गुजर जाते हैं। बिल्कुल जी, लेकिन ये सेहत के मसाइल हैं जी, ये हमारे इर्द गिर्द मौजूद होते हैं। पता भी नहीं चलता, इंसान जो है किसी न किसी बीमारी का शिकार हो जाता है, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि उस पर तवज्जो दी जाए, टाइम से उसका इलाज किया जाए, ये बड़ा ज़रूरी है। खैर डॉक्टर साहब, जैसा कि हम बात करते हैं, अक्सर लोग भी इस चीज़ की शिकायत कर रहे होते हैं, हमारे बुज़ुर्ग हैं वो इस चीज़ के बारे में बता रहे होते हैं कि जी हमारे हाथ पाँव जो हैं वो सुन्न होना शुरू हो गए हैं, या फिर ऐसा महसूस हो रहा होता है जैसे जिस्म पे चूंटियाँ सी रिंग रही हैं, सुइयाँ चुभ रही हैं, कुछ इस टाइप की उनको महसूस होता है। तो इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं? देखिए, जहाँ तक सुन्न होने की बात आती है या ऐसे सेंसेशन की बात आती है, जिस तरह आपने बताया कि चूंटियाँ रिंग रही है या सुइयाँ चुभना, तो ये अलामात जो है ये नर्व्स के अलामात होते हैं। ठीक है, हमारे नर्वस सिस्टम में, हमारे नर्व्स में अगर कोई प्रॉब्लम हो तो ऐसे अलामात पेश आते हैं। अमूमन ज़्यादातर 90% केसेस में शुगर के मरीज़ों में ऐसे अलामात पाए जाते हैं। शुगर के मरीज़ों में चूँकि इंसुलिन की रेजिस्टेंस होती है, उस इंसुलिन के रेजिस्टेंस होने की वजह से कुछ विटामिन हैं, जैसे कि विटामिन B12 है या विटामिन B1 है या विटामिन B6 है, जो नर्व्स की ग़िज़ा है, ज़रूरत है, उसकी कमी पेश आती है। उस कमी की वजह से नर्व्स में नुकसान पहुंचता है, नर्व्स डैमेज हो जाते हैं, नर्व्स की जो माइलिन शीट है वो डैमेज हो जाती है। तो जो नर्व सिग्नल्स हैं, इम्पल्स हैं या एहसासात हैं, उनके जो ट्रांसपोर्टेशन है वो सही तरीके से नहीं हो पाती, तो मरीज़ को इस किस्म के सिम्टम महसूस होते हैं। नमनेस हो गई, पाँव सुन्न हो जाते हैं, पाँव में चींटियाँ रिंगने की अलामात, सुइयाँ चुभने की अलामात। तो शुगर इसकी बड़ी वजह है, शुगर के मरीज़ों में ऐसा होता है। इसी तरह बाज़ ख़वातीन है, फ़र्ज़ करें प्रेगनेंसी के दौरान
विटामिन्स की कुछ डिफिशियंसी पेश आ जाती है, या वो वालिदाएं जो बच्चे को दूध पिलाती है उनमें भी इस तरह डिफिशियंसीज आती है, उनमें भी ये अलामात बड़ी कॉमन जो है। यानी ग़िज़ाइयत जो होती है, हमें जो खुराक से मिल रही होती है, या फिर उसके और सोर्सेज होते हैं, जिस तरह मेडिसिन इस्तेमाल कर रहे होते हैं मुख्तलिफ, तो विटामिन्स जो है उनकी कमी की वजह से भी ऐसा महसूस हो सकता है। प्रेगनेंसी में ख़वातीन को इस तरह महसूस हो सकता है, शुगर के मरीज़ों को महसूस हो सकता है, लेकिन फिर ज़रूरी यही आ जाता है कि आप टेस्ट जो है वो करवा लें ताकि वजह जो है, मेन वजह, उसको हल किया जी बिल्कुल। इस तरह कुछ बड़े संजीदा अमराज भी हैं, पेचीदा अमराज भी हैं जिनमें ये अलामात आती हैं, जैसे कि मोटर न्यूरॉन डिजीज़ हो गया, ठीक है, जो बड़ी ख़तरनाक बीमारी है, या बाज़ औक़ात एक हाथ में या दोनों हाथों में तकलीफ, कार्पल टनल सिंड्रोम हो गया, या जैसे अर्कुन्निसा हो गया, शियाटिका, उसमें भी मरीज़ को किसी एक साइट पे जो है इस तरह के सिम्टम्स होते हैं। तो बहुत सारी वजह है, हाइपरथायराइड के मरीज़ों में, हाइपोथायराइड के मरीज़ों में भी, लेकिन 90% केसेस में शुगर के मरीज़ों में, या जिनके जिस्म में इंसुलिन की रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है, या वो ख़वातीन जो पॉलीसिस्टिक ओवरीज का शिकार हो, जिनके रसोलियाँ हों, उनमें भी इस तरह की अलामात जो है। तो डॉक्टर साहब, ये जो अलामात है ये रूटीन में हो रही होती हैं या फिर मतलब इसका कोई ड्यूरेशन होता है? क्योंकि कुछ लोग जो हैं अगर उनको ऐसी कुछ इलामात हो रही हैं तो उनको ये हो कि भाई हम परेशान हो गए सुन के डॉक्टर साहब की बात, कि उसकी कोई है ड्यूरेशन होती है? अगर सिम्टम्स आपको हो रहे हैं और प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन के लिए हो रहे हैं, यानी बहुत अरसे से ये अलामात हो रहे हैं, तो फिर तो डायग्नोसिस की तरफ जाना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले तो शुगर का टेस्ट करवाना चाहिए, या शुगर के जो बाकी अलामात हैं उनको भी कंसिडर करना चाहिए कि आया यूरिन तो बार बार नहीं आ रहा, बहुत ज़्यादा यूरिन तो नहीं आ रहा, साथ प्यास तो नहीं लग रही। इसी तरह अगर ख़वातीन में है तो ख़वातीन में अमूमन विटामिन B12 की कमी जो है वो पेश आ जाती है, तो उसका टेस्ट भी हम करवा सकते हैं, उससे भी आप पता लगा सकते हैं। दवाई इसकी मौजूद है होम्योपैथी, लेकिन वो वजह जाननी बड़ी ज़रूरी है कि टेस्ट के बाद ही रिकमेंड हो सकती है मेडिसिन, कि पता चले कि किस वजह से हो रहा है ऐसा। तो ज़रूरी है कि आप अगर ऐसा कुछ महसूस करते हैं तो आप जो है टेस्ट करवा लें, और टेस्ट करवा के आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, या फिर इस्लामाबाद के जो करीब तरीन रिहायशी हैं वो विज़िट कर सकते हैं। डॉक्टर साहब का क्लिनिक है गफ़ार होम्योपैथिक फैमिली क्लिनिक के नाम से, G9 मरकज़ में आप विजिट कर सकते हैं। उसके अलावा डॉक्टर साहब पेशावर में भी आपका क्लिनिक है, सवाबी में है और सवात में। जी बिल्कुल, उधर हम एक दिन होते हैं। देखें अभी हाथों में और पैरों में क्यों होती है ये सुनपन या ये इस तरह के एहसास, हमारे हाथों में और हमारे पैरों में जो नर्व्स हैं या इवन जो खून की शरियानें हैं वो पतली हो जाती हैं, वो छोटी हो जाती हैं, ठीक है। तो जहाँ तक बड़े शरियानों की या बड़े नर्व्स की बात है, उनमें तो इतने आसानी से इस तरह के सिम्टम्स या इस तरह डैमेज नहीं होते, लेकिन जो छोटे छोटे नर्व्स हैं या जो छोटे शरियानें हैं उनमें नुकसान होने का जो खदशा होता है वो ज़्यादा होता है। तो अमूमन इसी वजह से हाथों में या जो पैरों में है इस तरह अलामात शुरू हो जाते हैं। ये एक इंडिकेशन है या एक वार्निंग साइन भी इसको हम कह सकते हैं। अगर इसकी कोई तशखीस या इलाज न किया जाए तो ये बड़ी बीमारी में भी सामने आ सकता है। बिल्कुल जी। अच्छा डॉक्टर साहब, जहाँ हम सुन होने की बात करें हाथ पाँव, वहाँ अक्सर ये भी देखने में आता है कि कोई शिकायत कर रहा होता है कि जी हमारा एक बाजू जो है वो सुन हो रहा है, या फिर उसमें दर्द शुरू हो जाता है सुन होने के बाद। इस पे भी हम बात करेंगे। कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से कॉल किया आपने? जी मैं मलिक जमूल बात कर रहा हूँ चकवाल से। जी क्या कहना चाहेंगे? ये मैंने पता करा, ये जो वाइट दाग बन जाते हैं जिस्म पे, ये सफेद दाग बन जाते हैं, जी जी, इन दाग में कोई होम्योपैथिक में कोई परफेक्ट इलाज है? जी बिल्कुल, लेकिन इसकी मलहम या दूसरी तरह की चीज है? और इसकी वजह जानना जरूरी है कि आया किस वजह से है। बच्चों में आप बात कर रहे हैं या बड़ों में? नहीं, मेरी उम्र है 55 एज है मेरी। ठीक है। और ये गर्दन, ये मेरे हाथ से बने, हाथ से छोटे छोटे व्हाइट निशान कुछ जगह भी बन गए हैं। ठीक है, जिसको आम अल्फाज में लोग बरस फुलबेरी भी कहते हैं। बरस विटिलिगो जी। ठीक है बिल्कुल। तो उसको कोई होम्योपैथिक में बराबर कोई मरहम वगैरह या अंदर लेने के लिए दवाई या कोई इस तरह का निजाम है?
جی آپ کو ڈاکٹر صاحب بتاتے ہیں تفصیل سے اس بیماری کے حوالے سے بھی اور دوا کا نام بھی بتائیں گے آپ کو. آپ پروگرام دیکھتے رہیے. شکریہ. اچھا یہ برس کی بات کر رہے ہیں ویٹیلیگو کی, ٹھیک ہے. ویٹیلیگو ہوتی کیوں ہے؟ ہمارے سکن کے اندر جو میلانین گلینڈز ہیں جو ہمارے سکن کو رنگ مہیا کرتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ان میلانین گلینڈز کا ڈس آرڈر ہے, ٹھیک ہے. اور ہومیوپیتھی میں بالکل اس کا علاج موجود ہے. بہت سارے کیسز میرے پاس زیر علاج ہیں جو ریکور ہوئے ہیں, جن پہ میں کام کر رہا ہوں اور جن کے کیسز میں ڈاکومنٹ بھی کروں گا. ٹھیک ہے, اس کا علاج موجود ہے, لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے کہ مریض کو بڑے لمبے عرصے کے لیے علاج کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ہمارا اس میں طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ہم علاج سے پہلے کچھ تصویریں لیتے ہیں مریض کی, وہ ہم اپنے پاس ریکارڈ میں رکھتے ہیں. پھر ہر مہینے ہر 2 مہینے بعد جب پیشنٹ آتا ہے ہم کمپیریزن کرتے ہیں اس تصویروں کے ساتھ, اور اس میں بہتری آنے کی جو علامات ہیں یا جو بہتری آ رہی ہوتی ہے وہ ہمیں صاف طور پہ نظر آ رہی ہوتی ہے. اس میں کچھ ادویات ہیں جیسے کہ ہائیڈروکوٹائل ہو گیا, ہائیڈروکوٹائل, آرسینک سلفیورکم ہو گیا, آرسینک سلف بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں, آرسینک سلف, ہائیڈروکوٹائل. ان دوائیوں کا استعمال اگر 1 سال تک کیا جائے تو کافی حد تک یہ بیماری ریورس ہو جاتی ہے, اور اگر مزید بھی اس کا استعمال کیا جائے تو یہ بیماری ختم ہو سکتی ہے جڑ سے. اس میں مریض کی کمپلائنس بہت کم ہوتی ہے, یعنی مریض کا ڈاکٹر کے ساتھ تعاون کرنا برس کے بیماری میں یہ بہت مسئلہ پیش آتا ہے. اکثر مریض جو ہے وہ بیچ میں بھاگ جاتے ہیں کیونکہ یہ بڑا سلو پروسیس ہوتا ہے. بالکل 1 سال کا جو علاج ہے اس میں مریض جو ہے اگر وہ پراپر میڈیسن جس ٹائم تک ڈاکٹر بتاتے ہیں وہ نہیں استعمال کرے گا تو ظاہری سی بات ہے پھر مرض تو نہیں ٹھیک ہوگا. ہاں اس کا علاج ہے, بالکل اس کا علاج, بالکل جی اس کا علاج موجود ہے. میڈیسن کے نام بھی آپ کو بتائے ہیں, لیکن آپ اگر کیونکہ پروگرام دیکھ رہے ہیں واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ چل رہے ہیں, تو اگر آپ اپنے ہاتھوں کے اگر ہاتھ پہ آپ کے یہ پرابلم ہو رہی ہے تو آپ ایک پکچر بنا کے جو ہے وہ بھی سینڈ کر. اس کے حوالے سے کچھ ایسے ہمارے کیسز ہیں جو ٹھیک ہوئے ہیں جن کا ہم نے ریویو جو ہے اپنے یوٹیوب چینل پہ بھی ڈالا ہوا ہے. ہمارا یوٹیوب چینل ہے غفار ہومیوپیتھک فیملی کلینکس کے نام سے, تو ان کو چاہیے کہ وہ چینل سرچ کریں اور اس پہ سوریاسس کے بھی ہیں, ویٹیلیگو کے یعنی برس کے کافی سارے مریض ہیں جو ٹھیک ہوئے ہیں, جنہوں نے اپنے ریویو دیے ہیں خود اپنی زبانی, تو وہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. بالکل جی, یعنی کہ میڈیسن بھی موجود ہے, علاج موجود ہے, تو پھر ظاہری سی بات ہے تھوڑا سا جو ہے وقت تھوڑا سا طویل ہوگا میڈیسن استعمال کرنے کا, لیکن انشاءاللہ اس سے افاقہ جو ہے وہ ضرور ہوگا. تو آپ کیونکہ چکوال سے آپ نے کال کی ہے, دور ہیں آپ تو وزٹ نہیں کر سکتے, لیکن آپ میڈیسن استعمال کر سکتے ہیں, ساتھ اپنے ویڈیو جو ہے یا پکچر بنا کے آپ ڈاکٹر صاحب کو 1 منتھ کے بعد بھی آپ سینڈ کر سکتے ہیں. تو بالکل ہم آگے بڑھیں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ جی محمد عرفان بات کر رہا ہوں جیلم سے. میڈم کیا حال ہے؟ جی ٹھیک ٹھاک. کیا کہنا چاہیں گے؟ جی کہنا یہ چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے کہ میرے والد صاحب ہیں, ان کا نا موروں کا آپریشن ہوا ہے تقریباً 2 مہینے پہلے. اچھا. تو پہلے ان کی دونوں ٹانگیں جو نیچے والا حصہ تھا وہ کٹ کر گئی تھی, ٹھیک ہے, وہ چل نہیں سکتے تھے. تو اب جو ہے وہ دائیں جو ٹانگ ہے وہ ٹھیک ہو گئی ہے, اور بائیں ٹانگ کا مسئلہ ہے, اور بائیں جو پاؤں ہے وہ اس کے اوپر سوزن ہے. ٹھیک ہے, جو بیساکھی پہ چلتے ہیں آپ. ٹھیک ہے. اس حوالے سے میں کچھ دوائی بتاؤں گا آپ کو. پاؤں ان کا سن بھی ہوتا ہے؟ جی پاؤں ان کا سن بھی ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب. ٹھیک ہے. اور درد بھی ہوتا ہے؟ جی درد کبھی درد ہوتا ہے, کبھی جو ہے نا وہ کم ہو جاتا ہے. اور کمر درد بھی بتا رہے ہیں؟ جی بالکل. یہاں سے جو ان کا آپریشن ہوا ہے نا, ان کی نس جو ہے نا وہ آرام مغز والی بند ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. میں اس حوالے سے میڈیسن آپ کو بتاؤں گا. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ کال کے لیے. پروگرام آپ دیکھتے رہیے, ڈاکٹر صاحب آپ کو دوا کا نام بتاتے ہیں. تو مہروں کا آپریشن, یہ جو مہروں کا آپریشن ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں لیمینیکٹومی. ٹھیک ہے, جو سادہ الفاظ میں ڈاکٹر مریض کو یہی کہتا ہے کہ
गोश्त आया हुआ है, ठीक है, सही। रगों पर आपके गोश्त आया हुआ है, तो वो जो गोश्त होता है वो बेसिकली आपके डिस्क का होता है। ये डिस्क बल्ज हो जाता है, बल्ज होने फैल की- जाती है। फैल जाता है, जो फैलने की वजह से कोई नस दब जाती है, बाज़-औक़ात एक टांग की, बाज़-औक़ात दोनों टांगों की। तो ऑपरेट इनका हो गया है, तो इस कंडीशन में इनको हाइपीरिकम 200 में दिन में एक खुराक लेनी होगी। ठीक है। और दूसरी दवाई है मैग्नीशिया फॉज। मैग्नीशिया फॉज 6x पोटेंसी में 6x में 4 गोली सुबह दोपहर शाम लेंगे तो इंशाल्लाह इनकी जो बाकी जो तकलीफ है वो भी ख़त्म हो जाएगी इस दवाई के साथ। बाएं जो टांग है उसका मसला है, पाँव जो है उस पे सूजन है, पेन जो होता है वो इन 2 दवाओं से ठीक हो जाएगा। आप ये इस्तेमाल करवाएं। ऐसा भी हो जाता है लेमेनेक्टोमी जो सर्जरी है इस दौरान बाज़ औक़ात जो रग है वो ज़ख्मी हो जाती है, ठीक है, तो वो बाज़ औक़ात इंसान को एक पाँव से या दूसरे पाँव से या वर्स्ट सिचुएशन में दोनों पैरों से मफलूज भी हो जाते हैं। ऐसे भी हमने केसेस देखे हैं। इसको कहते हैं रेडिक्यूलोपैथी, ठीक है, ये नर्व तो इंजरी। इसमें डॉक्टर साहब एहतियात क्या है? मेडिसिन तो इस्तेमाल कर ही रहे हैं, तो एहतियात क्या कर रहे हैं कि मफलूज होने से जो है बंदा बच जाए? देखिए इनको चलना चाहिए और जो मैंने इनको अद्वियात बताई हैं ये इनको लेनी चाहिए, सही, ठीक है, और फिजियोथेरेपी इनकी होनी चाहिए। जिस पाँव में इनकी तकलीफ है उसकी रेगुलर फिजियोथेरेपी होनी चाहिए। सही, बिल्कुल जी। डॉक्टर साहब ने जो बताया है आपने उस पर अमल करना है, मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे डॉक्टर साहब से बात करनी थी। जी कीजिए बात। डॉक्टर साहब, मेरी वालिदा का मसला ये है ना कि उनको बार बार UTI हो जाता है। उनका प्रॉब्लम ये है कि उनके मसाले में ना पेशाब रुक जाता है, जिसकी वजह से फिर वो इन्फेक्शन हो जाती है, तो फिर उनको यूरिन ठीक तरह से पास नहीं होता, जिसकी वजह से फिर उनको किडनी में भी पेन होती है और फिर आगे ठीक है, पेशाब किस वजह से रुक रहा है, क्या कोई पता चला? नहीं सर, ये डॉक्टर साहब हमने काफी टेस्ट वगैरह भी करवाए हैं लेकिन कोई वजह सामने नहीं आई। बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया। ठीक है, मैं आपको 2 दवाइयाँ बताऊंगा, अगर वो 2 दवाइयाँ आप इस्तेमाल करेंगी तो इंशाल्लाह इनका पेशाब रुकेगा भी नहीं और इनका इन्फेक्शन भी रिलीफ हो जाएगा। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर। जी बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम देखते रहिए। ये जो UTI है ना, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, ख़वातीन में बड़ा कॉमन है। जब पेशाब, छोटा पेशाब अगर कुछ वक्त से ज़्यादा देर के लिए मसाने में रुक जाए तो इसमें बैक्टीरियाज ग्रोथ करने लग जाते हैं और इन्फेक्शन जो है वो सेटल नहीं हो पाता। बार बार इन्फेक्शन, जितने देर के लिए यूरिन रुका उतना हाई चांस हो गया कि आपको यूरिन इन्फेक्शन होगा। इनको लेनी चाहिए तूजा क्यू में, और परेरा क्यू में। परेरा जी, तूजा और परेरा क्यू पोटेंसी में ये दोनों 10-10 कतरे मिक्स करके आधे गिलास पानी में दिन में 2-3 दफ़ा इनको लेना चाहिए। इसके साथ इनकी बीपी का भी मसला है, बीपी हाई रहता है, ठीक है, इसके साथ इनकी यूरिन जो है वो खुल के आएगी, रिटेन भी नहीं होगी और इनका इन्फेक्शन भी कम हो जाएगा। तो बीपी के लिए कोई मेडिसिन वगैरह या फिर इसी के साथ ही बीपी जो है सेट हो जाएगा? नहीं, बीपी के लिए अलग इनको दवाई लेनी चाहिए। अगर ब्लड प्रेशर इनका ज़्यादा हाई है तो क्रेटिगस बीपी के लिए है। बाकी जो 2 मेडिसिन थी वो आपने यूरिन जो आपका प्रॉब्लम है इन्फेक्शन उसके लिए है, वो आपने जिस तरह डॉक्टर साहब ने तरीका इस्तेमाल बताया है उस तरह आपने अमल करना है। अगर कोई चीज़ समझ ना आई हो तो आप व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज भी कर सकते हैं। देखिए, जब यूरिन इन्फेक्शन अगर आपको एक दफ़ा हो गया, आपने एंटीबायोटिक्स एग्जॉस्ट की, दोबारा ली तो फिर और एंटीबायोटिक नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। एक दफ़ा अगर आपके एंटीबायोटिक फेल हो गए तो आपकी जो बैक्टीरियाज हैं मसाने के, उनकी एक किस्म की रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है उन अद्वियात के खिलाफ, ठीक है। और ये किडनी के लिए भी नुकसानदेह है, जिस तरह उन्होंने शिकायत की कि किडनी पेन भी होता है इसके साथ। जब ये इन्फेक्शन मसाने में रहता है तो ये ट्रेवल करता है किडनी की तरफ, आसानी से ये चला जाता है। लेकिन जब किडनी की तरफ अगर इन्फेक्शन जाता है तो फिर ये खतरनाक स्टेज होता है। इसको जो है इसका इलाज जो है वो प्रॉपर होना चाहिए। बिल्कुल जी, ताकि मजीद जो है बीमारी बढ़े ना। तो एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से कॉल किया आपने? मोहम्मद इखलास पेटी के तहसील लोरा से। जी क्या कहना चाहेंगे?
میں یہ کہنا چاہوں گا ڈاکٹر صاحب سے کہ تقریباً 8-9 سال سے جوڑوں کی سخت تکلیف ہے, چلنا پھرنا نہیں ہے, اور شوگر ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, شوگر ہے اور ساتھ جوڑوں میں تکلیف ہے آپ کے. جی جی ٹھیک ہے, آپ پروگرام دیکھتے رہیں, ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کا جواب دیتے ہیں. ٹھیک ہے. جی تو جوڑوں کی تکلیف کے لیے ان کو دوائی بتا دیں گے, کلکیریا فاز. کلکیریا فاز, یہ جوڑوں کے درد کے لیے میڈیسن. جی, کلکیریا فاز 6x پوٹنسی میں 4 گولی صبح دوپہر شام اگر لیں گے, اس سے ان کے جوڑوں کے درد میں فوراً آرام تو نہیں آئے گا, لیکن اگر لمبے عرصے کے لیے لیں گے تو ان کی پین کلر سے جان چھوٹ جائے گی اور ان کے جوڑ خراب نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, یہ پریونٹیو میڈیسن ہے. ان کے جو جوڑوں کے بیچ کے جو ہڈی ہے کارٹیلیج, جی وہ خراب نہیں ہوگی, جوڑوں میں گیپ کم نہیں ہوگا, جوڑ کو نقصان نہیں پہنچے گا. صحیح, مطلب تھوڑا ٹائم لگ جائے گا, لیکن یہ ہے کہ اس کے جس طرح دوسری میڈیسن کے سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں ان کے نہیں ہوں گے, بلکہ بیماری جو ہے وہ جڑ سے ختم ہو جائے گی. جی بالکل. تو یہ کلکیریا فاز ان کو ریگولر استعمال کرنی چاہیے اور 6 مہینے تک ریگولر لینی چاہیے. 6 مہینے تک آپ نے ریگولر استعمال کرنی ہے. شوگر کی وجہ سے ہی ان کو یہ پرابلم ہے. شوگر کی وجہ سے نہیں بھی ہو سکتا, ضروری نہیں ہے کہ شوگر کی وجہ سے جوڑ جو ہے وہ کمزور ہو جائے. شوگر کے لیے ان کو سائزیجیم کیوں پوٹنسی میں 10 قطرے لینے چاہیے صبح شام. کوئی بھی شوگر کا مریض یہ لے سکتا ہے. ٹھیک ہے, بالکل. جی جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتایا, میڈیسن جو ہے وہ آپ نے نوٹ کر لی ہوں گی, اگر نہیں سمجھ آئی تو آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ محمد اسلم, اسلام آباد. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب میرا کندھے جو ہے نا تکلیف ہے پتہ نہیں. ٹھیک ہے. جس طرح میں کندھے بازو نیچے سے نا درد ہونا زور کندھا. اچھا ٹھیک ہے. اور ہاتھ تو سن نہیں ہوتا آپ کا؟ نہیں بالکل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور کون سے کندھے میں, لیفٹ یا رائٹ؟ دونوں کندھے میں. رائٹ کے لیفٹ زیادہ ہے, رائٹ سے کم ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور بھی کوئی تکلیف ہے آپ کو, شوگر یا کوئی بلڈ؟ نہیں, بالکل نہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں آپ کو میڈیسن بتاؤں گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے کال کی. پروگرام دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب دوا کا نام بتاتے ہیں آپ کو. جی, کوکولس 200 پوٹنسی میں. کوکولس یہ دوا کا نام ہے, آپ نوٹ کر لیں. جی, کوکولس 200 پوٹنسی میں 1 ڈوز لینی ہے دن میں. انشاءاللہ 1 ہفتے تک لیں گے تو ان کا درد سیٹل ہو جائے گا. مطلب پٹھوں کا انہوں نے کہا کہ درد ہے, تو یہ کوئی کس وجہ سے ہو سکتا ہے؟ وزن اٹھانے سے یا پھر کمزوری کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. بعض اوقات ایسے بہت سارے مریض ہیں جن کو پٹھوں کی کمزوری ہوتی ہے. ٹھیک ہے, پٹھوں کی جو میگنیشیم ہے وہ صحیح طریقے سے مل نہیں پاتی, جن کی وجہ سے پٹھوں میں درد کمزور ہو جاتے ہیں. جی, عمر کا بھی تقاضا ہوتا ہے. شوگر کے مریضوں میں بھی, بی پی کے مریضوں میں بھی, کیلشیم کی کمی کی وجہ سے, وٹامن ڈی کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. یا وہ لوگ جو زیادہ ٹیبل ورک کرتے ہیں یا کمپیوٹر ورک کرتے ہیں, ان کا بھی ہو جاتا ہے. بالکل جی, اس کے پیچھے جو وجوہات ہیں وہ بھی ڈاکٹر صاحب نے ڈسکس کر دی. میڈیسن جو ہے ڈاکٹر صاحب نے بتا دی ہیں, آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم جی. جی کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ خالد محمود بول رہا ہوں جی, گجر خان سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ میڈم مجھے چھوٹے پیشاب کی بہت زیادہ آتا ہے. رنگ بھی اس کا ٹھیک نہیں ہے, ریڈش کا رنگ ہے. شوگر چیک کیا ہے آپ نے؟ شوگر تھی لیکن اب کنٹرول میں ہے. صحیح ہے ٹھیک ہے. اور رات کو بھی پیشاب کے لیے اٹھنا پڑتا ہے؟ رات کو 3-4 بار اٹھتا ہوں جی. اور دن کو بھی زیادہ جانا پڑتا ہے؟ دن کو بھی 2-3 بار, مگر رات کو زیادہ آتا ہے. اور آپ کی عمر کتنی ہے جی؟ ایج کتنی ہے آپ کی؟ ایج 65. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. شوگر کی کوئی دوائی آپ لے رہے ہیں؟ شوگر لے رہا ہوں جی. ٹھیک ہو گیا. اور پیشاب آپ کا کھل کے آتا ہے یا رک کے آتا؟ کھل کے, لیکن اس کا کلر ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک میڈیسن بتا رہا ہوں, اس کا نام نوٹ کیجئے گا. جی بہت شکریہ کال کے لیے. آپ پروگرام دیکھتے رہیے. ڈاکٹر صاحب دوا کا نام بتاتے ہیں آپ کو. جی, تو شوگر کے مریض ہیں, ایسڈ فاس یہ دوا کا نام ہے.
جی ایسڈ فاز کیو پوٹنسی میں 10 قطرے صبح ناشتے کے بعد تھوڑے سے پانی میں ڈال کے پینے چاہیے. جی ایسڈ فاز ایسڈ فاز یہ 10 قطرے پانی میں ڈال کے آپ نے استعمال کرنے ہاں اس کے ساتھ ان کے جو فریکوینسی ہے یورین کی یعنی بار بار پیشاب کے لیے جانا یہ بھی ختم ہو جائے گا. ان کی جسمانی کمزوری بھی اس کے ساتھ ریکور ہو جائے گی. ان کی صحت تگڑی ہو جائے گی. ان کو جو ٹینشن ہو رہی ہے مطلب وہ جو یورین کا کلر ہے اس سے ان کو ٹینشن زیادہ ہو رہی ہے وہ کس وجہ سے ان کو ٹیسٹ بھی کروانا چاہیے. ایک یورین ٹیسٹ ان کو کروانا چاہیے. اس سے پتہ چل جائے گا کہ آیا اس میں کوئی بلڈ وغیرہ تو نہیں آ رہا. اگر یورین ریڈش ہے تو عموماً امکان یہ ہے کہ شاید کوئی انفیکشن وغیرہ ہو. صحیح مطلب کہ آپ ٹیسٹ بھی ساتھ کروا لیں تو زیادہ بہتر ہے کہ پتہ چل جائے کہ انفیکشن تو نہیں ہے. اگر انفیکشن ہے پھر اس کے حوالے سے میڈیسن جو ہے ڈاکٹر صاحب سے آپ پوچھ سکتے ہیں واٹس ایپ نمبر پہ. تو ہم مزید بھی بات چیت کریں گے کیونکہ اسٹارٹ میں ہم نے ہاتھ پاؤں کا سن ہو جانا اور جس طرح پین ہونا اس حوالے سے بات کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب. تو ڈاکٹر صاحب میں نے ایک کوسچن میرے مائنڈ میں تھا کہ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ایک بازو میں درد آ رہا ہے جی اور سن ہو رہی ہے بازو, پھر اس کے بعد پین شروع ہونا اور پھر ختم ہو جانا. یہ کس چیز سے ہو سکتا ہے, وجہ اس کی کیا ہو سکتی ہے بازو کا جو پین ہے؟ بازو کا دیکھیں اگر لیفٹ سائڈ کے بازو کا درد ہے تو اس کو ریلیٹ کیا جاتا ہے دل کے ساتھ بھی. اگر آپ کو انجائنا ہو رہا ہے, دل کا کوئی درد ہو رہا ہے تو اس کے ساتھ بھی آپ کا دائیں بازو اور آپ کا جبڑا جو ہے اس میں بھی پین ہوتا ہے. یا جو ہے آپ کے مہروں کی وجہ سے جو سروائیکل کے آپ کے مہرے ہیں, گردن کے مہرے ہیں, ان میں کوئی کمپریشن ہو نروز پہ تو اس کی وجہ سے بھی پورے ہاتھ میں درد ہوتا ہے. مسکولر پین بھی ہو سکتا ہے, رومیٹک پین بھی ہو سکتا ہے, کارپل ٹنل سنڈروم جس میں رگ کی بندش ہوتی ہے اس میں بھی درد ہوتا ہے, اس کے ساتھ ہاتھ سن بھی ہوتا ہے. صحیح, ہم اس کے حوالے سے میڈیسن بھی بتائیں گے لیکن ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ سید جمشید عباس بات کر رہا ہوں راجن پور سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے, میری سسٹر ہیں تقریباً 42 کی ایج ہے. ان کے گردے میں پتھریاں ہیں, مطلب ان کا ہم نے جو الٹراساؤنڈ کرایا تھا ان کی سائز تھا 9 mm سے 14 mm تک. پین ہوتا ہے ان کو اکثر پین بھی رہتا ہے اور اس کے علاوہ ان کو ویسے مطلب جو جوائنٹس ہیں نا باڈی کا ان میں پین رہتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے صحیح. میں میڈیسن آپ کو بتاؤں گا وہ لیجئے گا, اس پہ بات بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی بہت شکریہ کال کے لیے. اس کال کا ہم جواب دیں گے لیکن ٹائم ہوئے ایک چھوٹی سی بریک کا. بریک پہ جائیں گے ناظرین اور جلدی سے واپس آئیں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں صحت اور تندرستی, اور جس طرح پروگرام میں بریک کا ٹائم آ جاتا ہے, بریک سے پہلے ہمارے ساتھ ایک کالر تھے جنہوں نے اپنی سسٹر کے حوالے سے سوال کیا تھا کہ ان کو پتھری کا مسئلہ ہے اور ساتھ میں ان کی جوائنٹ پین بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس حوالے سے ڈاکٹر صاحب بتائیں گے میڈیسن کون سی استعمال کرنی ہے. جی بالکل. عموماً جن لوگوں میں گردے میں پتھری بنتی ہے اور ان کے جوڑوں میں بھی درد ہوتا ہے, اس قسم کے جوڑوں کے دردوں کو ہم کہتے ہیں گاؤٹ. ٹھیک ہے. اور اس میں ایک ہی دوائی ہے جو ان کے گردے کے پتھری کو بھی نکالے گی اور ان کے جوڑوں کے درد کو بھی ختم کرے گی. گاؤٹ بیسیکلی یورک ایسڈ کی وجہ سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جب یورک ایسڈ کی مقدار خون میں زیادہ ہو جاتی ہے تو نہ صرف یہ گردوں میں پتھری کی شکل اختیار کرتی ہے بلکہ جوڑوں میں جا کے یہ ڈپازٹ ہو کے جوڑوں میں درد بھی پیدا کرتی ہے. ٹھیک ہے. کرسٹلز ہوتے ہیں یورک ایسڈ کے. تو بربیرس جی بربیرس انہوں نے لینی ہے, بربیرس ولگیرس. ٹھیک ہے. بربیرس ولگیرس انہوں نے کیوں پوٹنسی میں لینی ہے. 10 قطرے صبح 10 قطرے شام کو تھوڑے سے پانی میں ڈال کے لینی ہے. تو انشاءاللہ دن بدن ان کے درد بھی کم ہوتے جائیں گے اور گردے کے پتھریوں کو مکمل ختم ہونے کے لیے
3 مہینے تک انہوں نے استعمال کرنے ہیں. 3 مہینے کے بعد انہوں نے پھر الٹراساؤنڈ کرنا ہے. اگر پتری ختم ہو گئی ہے تو پھر دوائی سٹاپ کر دیں. اگر پھر بھی 3-4 mm کی پتری ہے تو پھر بھی مزید دوائی ان کو لینی چاہیے. بالکل جی. ڈاکٹر صاحب نے میڈیسن کا نام بتایا ہے, آپ نے 3 ماہ تک جو ہے استعمال کرنی ہے 2 ٹائم. تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ جی میں ممتاز بول رہا ہوں اسلام آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں نے ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ شوگر کے پیشنٹ کو جرنل کوئی نہ کوئی کمپلینٹ جرنل ویکنس ہوتی ہے. جی جی. اس کے لیے کون سی دوائی لینی چاہیے کہ جرنل اس میں نہ کوئی جیسے تو ڈیفیشنسی نہ ہے, جیسے کہ اب ہاتھوں کا سن ہو جانا, نظر کا ویک ہونا, اور باقی مطلب جو آپ کو کمزوری فیل ہوتی ہے ڈائبیٹک کے پیشنٹ کو. ٹھیک ہے بالکل. اس پہ ایک خاص قسم کا وٹامن جو ہے نا وہ اگر بتا دیں تاکہ. جی بالکل اس پہ تفصیلاً بات کریں گے. ٹھیک ہے, سنیے گا. آپ پروگرام دیکھتے رہیے, ڈاکٹر صاحب جواب دیتے ہیں آپ کو. بہت شکریہ کال کے لیے. اچھا جی دیکھیں جی, جو شوگر ہے فرض کریں ٹھیک ہے, یا جو کولیسٹرول ہے, اس کی اپنی ایک خصوصیت ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں چپچپاہٹ. ٹھیک ہے, جو شوگر کی جو چپچپاہٹ ہے نا یہ بڑی نقصان دہ ہے. جب آپ کے خون میں شوگر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے تو وہی چپچپاہٹ آپ کے چھوٹی چھوٹی شریانوں میں جو ہے وہ بندش پیدا کرتی ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کو تھکاوٹ کا احساس دلاتی ہے, آپ کے گردے بھی خراب کرتی ہے, آپ کے آنکھوں پہ جو ہے وہ نقصان. یعنی وجود میں جہاں بھی چھوٹی چھوٹی شریانیں یا چھوٹی چھوٹی نروز کی بات آتی ہے تو سب سے پہلے وہاں پہ نقصان پہنچاتی ہے. یہ نقصان شوگر کی اس خصوصیت کی وجہ سے ہوتا ہے, اس لیس کی وجہ سے. ٹھیک ہے, ہماری ہومیوپیتھی میں جو سائزیجیم دوائی ہے, سائزیجیم دوائی اس شوگر کی یہ خصوصیت کو ختم کرتی ہے. ٹھیک ہے, جو لیس ہے, یہ جو چپچپاہٹ ہے, یعنی جو یہ وینز کو بند کرتی ہے اس کو, یہ جو لیس ہوتی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے میڈیسن ہے. بالکل. تو سائزیجیم کیو میں اگر ہر شوگر کا مریض لے گا تو یہ گارنٹیڈ ہے کہ اس کے آنکھوں کو نقصان نہیں پہنچے گا, اس کے جسم میں تھکاوٹ نہیں ہوگی, اس کے گردے سیف, اس کا دل سیف, اس کو ڈائبیٹک فٹ نہیں ہوگا, اس کو ڈائبیٹک نیوروپیتھی نہیں ہوگی, شریانیں بند نہیں ہوگی, نروز کو نقصان نہیں پہنچے گا, نروز کی جو مائلین شیٹ ہے وہ ڈیمیج نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. ایلوپیتھک ڈاکٹرز کی یہ بات جو ہے نا شوگر کی یہ جو خصوصیت ہے وہ اس کو بہت اگنور کر رہے ہیں اور شوگر لیول کو کم کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, انسولین کی ریزسٹنس کو ختم کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. ادویات مریض لیتے ہیں, ان کا شوگر کنٹرول بھی ہو جاتا ہے, لیکن ان کا پھر بھی علامات جو ہیں 8-10 سال بعد دیکھا جائے تو ان کے نیوروپیتھی شروع ہو چکی ہوتی ہے, آنکھیں ان کے ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں, گردوں میں نقصان ہو رہا ہوتا ہے, کریٹینین اوپر جا رہا ہوتا ہے. تو شوگر کا زیادہ ہونا تھوڑا بھی آپ کے جسم میں کافی نقصانات پیدا کر سکتا ہے. تو سائزیجیم میڈیسن کا نام ہے, یہ آپ نوٹ کر لیجئے. تمام جتنے بھی شوگر کے مریض ہیں اسے استعمال کر سکتے ہیں. اگر دن میں 2 دفعہ نہیں لے سکتے, ہفتے میں 2 دفعہ لیں, لیکن آپ لانگ ٹرم کے جو نقصانات ہیں اس سے بچ جائیں گے, آپ کی زندگی جو ہے وہ سیف ہو جائے گی. بالکل جی, یہ جو میڈیسن ہے یہ استعمال کر سکتے ہیں شوگر کے مریض. اور ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, ہم کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں سعید خان بات کر رہا ہوں, ہری پور ہزارہ کلبا ٹاؤن شپ سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے دوست ہے, اس کی ایج ہے تقریباً 51 ہے. اس کو 1 سال پہلے بی پی ہوا تھا, تو وہ مثال 40-5 کے ٹیبلٹ لیتا ہے نا. تو میں یہ پوچھنا چاہتا آیا وہ ابھی اس کا انشاءاللہ بلڈ پریشر تقریباً 130/80 ہوتا ہے. تو کیا وہ کسی شادی میں یا ویسے گوشت کا استعمال یا چاول کا استعمال کبھی کبھار کر سکتے ہیں؟ اس سے کوئی ایشو تو نہیں ہوگا؟ دیکھیں بالکل کر سکتے ہیں, کیوں نہیں کر سکتا, لیکن ان کو نمک کی مقدار جو ہے وہ کم کرنی چاہیے, اور گوشت کبھی کبھی لینا چاہیے, خصوصاً جو بڑا گوشت ہے نا وہ کم سے کم لینا چاہیے. بکرے کا گوشت لے سکتے ہیں, چاول بھی کم سے کم لینے چاہیے, کیونکہ چاول میں پوٹاشیم ہے, پوٹاشیم پھر جو وجود میں فلوئڈ کا بیلنس. میرا ایک چھوٹا سا سوال تھا آپ سے. جی میں یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ یہ جو ابلی ہوئے چاول ہوتے ہیں بغیر نمک کے,
क्या वो सालन डाल के ऊपर वो इस्तेमाल कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं इस्तेमाल कर सकते, बिल्कुल इस्तेमाल कर सके। इस पे मैं तफसीलन बात करता हूँ, ठीक है। ओके सर। जी बहुत शुक्रिया कॉल के लिए, प्रोग्राम आप देखते रहिए। अच्छा देखें जी, बहुत सारे लोग जो एलोपैथिक अद्वियात ले रहे हैं ब्लड प्रेशर के लिए, और वो बिल्कुल नमक भी बंद कर देते हैं, जी। ठीक है। एलोपैथिक मेडिसिन जो है वो आपके जिस्म से जो नमकियात है, फ़र्ज़ करें लेसिक्स हो गई या कोई और डायरोटिक हो गई, ठीक है, वो आपके जिस्म से फ्लूइड का अखराज करती है, जिसके साथ ज़रूरी नमकियात जो है वो खारिज होती रहती है। अगर आप उसको वापस डाइट के ज़रिए बैलेंस नहीं करेंगे तो आप शदीद थकावट का शिकार होंगे, आप मसल लॉस का शिकार होंगे, आपके पट्टे कमज़ोर होंगे और आप हर वक्त जो है ना मुरझाए रहेंगे। तो अगर आप दवाई ले रहे हैं और आपका बीपी कंट्रोल भी है तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आप जो है वो नमक आपकी मुकम्मल लेनी चाहिए, ज़रूरत है। अभी गोश्त है, प्रोटीन हमारे वजूद की ज़रूरत है, नमक हमारे वजूद की ज़रूरत है। अगर आप नमक बंद कर दें तो आप अनकॉन्शियस हो सकते हैं, आपको बेहोशी तारी हो सकती है। तो ये सोडियम पोटाशियम का लेवल बरकरार रखने के लिए आप डाइट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि तवाज़ुन के साथ। क्योंकि जिस तरह हम बीबी की बात कर रहे हैं तो अक्सर हम यही देखते हैं कि मरीज जो है, खैर ज्यादातर तो देखने में ये आता है कि परहेज होती ही नहीं है। आप लेकिन सालन में आप नमक लें जो घर का पका हुआ है, आप रोटी अपने लिए अलग पकाएं बगैर नमक के, तो ये भी बैलेंस हो गया, ठीक है। अमूमन अगर आप दवाई ले रहे हैं तो आपको बिल्कुल नमक लेनी चाहिए, दिन में थोड़ी बहुत आपको लेनी चाहिए बिल्कुल, लेकिन मिकदार जो है वो कम रखनी है। और जिस तरह आप चावल की बात हो रही है, गोश्त की बात हो रही है, तो वो रूटीन में जो आप इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं वो नहीं करना चाहिए। कभी कभार हफ्ते में या 2 हफ्तों में एक दफा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जी बिल्कुल। तो एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी मैं वजीर अली राजा मेरा नाम है, मैं रावलपिंडी से बात कर रहा हूँ। जी क्या कहना चाहेंगे? जी मैं पहले तो K2 चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छे सेहत और तंदुरुस्ती जैसे प्रोग्राम बुलाते हैं जी। एलोपैथी के मुताबिक भी और होम्योपैथिक के हिसाब से बहुत अच्छे प्रोग्राम माशाल्लाह होते हैं जी। और डॉक्टर हसीब अली खानजादा साहब से मेरी 1-2 दफ़ा इनके क्लिनिक में किडनी के सिलसिले में, मैदे के सिलसिले में मेरा इंटरेक्शन हुआ इनसे जी। मैंने इनसे बेहतर होम्योपैथिक में पिंडी इस्लामाबाद में एटलीस्ट कोई डॉक्टर नहीं देखा। ये एक बेस्ट क्लिनिक है और मैं समझता हूँ अल्लाह ताला की बहुत बड़ी मेहरबानी है कि इन जैसे डॉक्टर हमारे इस इलाके में मौजूद हैं और ये बड़े पर्सनलाइज तरीके से पेशेंट्स को देखते हैं। एज ए पर्सन भी ये बहुत अच्छे इंसान हैं, लोगों की मदद करते मैंने देखा है। लोग डिसेबल आते हैं इनके घर में, इनके क्लिनिक में और वहाँ से वो खुश खुश जाते हैं। लोग मेरे समेत बहुत दुआएं देते हैं इनको जी। अल्लाह ताला इनके काम में इनको और स्ट्रेंथ अदा करे कि ये लोगों की मदद कर सकें और साथ K2 चैनल को भी कि वो भी इस तरह के इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम लाएं जिससे व्यूअर्स को बहुत फायदा होता है। और जिन इनका डॉक्टर साहब का प्रोग्राम जब भी मैंने देखा इसने मुझे और वाइडर किया है, तो आपका K2 का और डॉक्टर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया। कोई सवाल नहीं है, मैं इनसे बहुत तसल्ली बख्श इलाज इनका हुआ है, मैं बहुत खुश हूँ और हमेशा इनके लिए दुआ करता रहूंगा। बहुत शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका, आपने कॉल की, अप्रिशिएट किया। और ये अच्छी बात है कि हमारे बहुत सारे व्यूवर्स जो हैं प्रोग्राम देख रहे होते हैं, क्योंकि अक्सर जब हम देखते हैं एलोपैथी वाली साइड से जब होम्योपैथी वाली साइड पे आना होता है तो वो थोड़ा सा कहते हैं ना कि फैसला नहीं कर पा रहे होते कि आया उन्हें यकीन नहीं होता कि पता नहीं ये मेडिसिन जो है वो असर करेंगी भी कि नहीं। लेकिन आप जैसे कॉलर जो हैं ये एक अच्छा वो है हमारे इस प्रोग्राम के लिए भी कि हमारे देखने वाले जितने भी व्यूअर्स हैं उनके लिए एक मैसेज भी है कि जो हम बार बार कहते हैं कि ये मेडिसिन सेफ है, तरीका इलाज बहुत बेहतर है। और सबसे बढ़कर डॉक्टर हसीब अली खानजादा साहब बहुत मतलब अपने मरीज़ों को जो एक तो वक्त देना और दूसरा उनकी जो एक बहुत अच्छे से देखभाल करना, काफ़ी सारे मरीज़ जो हैं इस चीज़ को बहुत अप्रिशिएट करते हैं। हम इनका शुक्रिया अदा करेंगे, इतने खलूस भरे अच्छे अल्फाज हमारे लिए अदा किए।
اللہ ان کو خوش رکھے. آمین آمین. بالکل. اور جہاں K2 چینل کی آپ نے بات کی ہے تو بالکل جی ہمیشہ K2 چینل پہ آپ وہی پروگرامز دیکھتے ہیں جو ہمارے ویورز کے فائدے کے لیے ہوتے ہیں, تو اسی طرح آپ پروگرام دیکھتے رہیے, اور آپ کا کوئی بھی طبی مسئلہ ہے تو آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب کو اگر آپ کی کال نہیں بھی لگ پا رہی ہوتی, یا پھر کوئی میڈیسن کا نام آپ جو ہے بھول چکے ہیں, نام یاد نہیں ہے, تو اس کے لیے آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اس کے لیے میں نمبر شیئر کر دیتی ہوں, اسکرین پہ بھی چل رہا ہے, آپ نوٹ کر لیجئے 0300-911-6681. ایک اور واٹس ایپ نمبر ہے 0300-333-9378. یہ دو نمبر جو ہے آپ نے نوٹ کر لینے ہیں, تو آپ اس پہ میسج بھی کر سکتے ہیں. جن لوگوں کو ڈاکٹر صاحب نے ٹیسٹ کے بارے میں بتایا ہے آپ ٹیسٹ بھی اس پہ سینڈ کر سکتے ہیں. تو خیر کوشچن جو ہیں, کیونکہ ہمارے کالرز بھی ساتھ ساتھ ہوتے ہیں, کچھ ان بیماریوں کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب ڈیٹیل سے بتاتے ہیں تاکہ باقی جو ویورز ہیں اگر وہ شوگر پہ ہم بات کر رہے تھے. دیکھیں شوگر کے مریض کو ایکسرسائز بہت لازمی ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ ایکسرسائز کریں گے تو آپ کی انسولین کی ریزسٹنس کم سے کم ہوگی, آپ کی دوائیوں کا استعمال کم ہوگا, آپ کی صحت بہتر ہوگی, آپ کو نہ نیوروپیتھی ہوگی, نہ آپ کو کوئی ریٹینوپیتھی ہوگی, نہ آپ کے گردے خراب ہوں گے, نہ کوئی اور نقصان ہوگا. ایکسرسائز جو بہت ضروری ہے شوگر کے مریض کے لیے, وہ جو ہے مریض اگنور کرتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ شوگر کے مریض کوئی پاؤں کٹوا رہا ہے, کوئی گردے نکلوا رہا ہے, کوئی آنکھوں کا آپریشن. تو شوگر کے مریض کے لیے سب سے امپورٹنٹ ایکسرسائز ہے. اگر آپ ایکسرسائز نہیں کریں گے تو آپ اپنی صحت کے خود ذمہ دار ہیں. بالکل بالکل جی, ایکسرسائز جو ہے بہت ضروری ہے خاص طور پہ شوگر کے مریضوں کے لیے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, عبدالغاز عاشق سے بول رہا ہوں جی. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی شوگر کے بارے میں پتہ کرنا ہے جی ڈاکٹر. شوگر کے بارے میں تو آپ کو ہم نے بتا دیا نا, ایکسرسائز کرتے ہیں آپ؟ جی بعد میں پھرتا ہوں سر چکر آ جاتے ہیں. نہ کمزوری سے چکر آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, شوگر کنٹرول رہتا ہے آپ کا؟ جی 400 پہ کبھی 450 بھی چلنے جاتا ہے. اور دوائی لے رہے ہیں؟ جی نہیں جی. ٹھیک ہے, میں آپ کو دوائی بتاتا ہوں, وہ آپ لیجئے گا ریگولر. جی ٹھیک ہے. جی بہت شکریہ کال کے لیے. پروگرام آپ دیکھتے رہیں, دوا کا نام نوٹ کر لیجئے گا. جی شوگر کے لیے سب سے ٹاپ کی میڈیسن سائزیجیم جمبو. سائزیجیم جی بالکل. سائزیجیم کیوں پوٹنسی میں 10 قطرے صبح 10 قطرے شام کو تھوڑے سے پانی میں ڈال کے لینے چاہیے. اس کے ساتھ نہ صرف آپ کا شوگر لیول کنٹرول ہوگا بلکہ آپ کی انسولین کی ریزسٹنس بھی کم ہوگی, اور آپ کے بار بار پیشاب بھی نہیں آئے گا, آپ کو کمزوری بھی نہیں ہوگی, آپ کا جسم جو ہے وہ ویٹ بھی لوز نہیں کرے گا. تیسری بات, شوگر کے مریضوں کو پروٹین کا استعمال لازمی ہے. ٹھیک ہے, گوشت خواہ وہ چکن ہے, بڑا گوشت ہے, چھوٹا گوشت ہے, گوشت بہت ضروری ہے مریضوں کے لیے. ٹھیک ہے نا. ایک چیز یہاں پہ میں آپ کو سمجھا دوں, جب آپ کا وجود گلوکوز کو انرجی میں کنورٹ نہیں کر پاتا تو آپ کا وجود کیا کرے گا؟ آپ کے وجود کو تو انرجی کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کا وجود ڈل ہو جائے گا, ظاہر ہے بالکل کام نہیں. آپ کا وجود جو ہے وہ انرجی پوری کرنے کے لیے آپ کا گوشت استعمال کرے گا. ٹھیک ہے, جب آپ کا گوشت جو انرجی کے لیے کنورٹ ہوگا تو یہ وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ شوگر کے مریض جو ہے وہ دن بدن کمزور ہوتے جاتے ہیں. تو پروٹین بہت لازمی ہے. پروٹین اگر آپ لیں گے تو آپ کا انسولین ریزسٹنس بھی کم رہے گی, آپ کا ویٹ لاس نہیں ہوگا, آپ کا مسل لاس نہیں ہوگا, آپ جسمانی طور پہ صحت مند محسوس کریں گے, زیادہ ویکنس آپ کو نہیں ہوگی. پروٹین, ایکسرسائز, علاج اور ڈائٹ. بالکل جی, پروٹین یعنی کہ شوگر کے مریض جو ہے پروٹین کا استعمال جو ہے پراپر کریں, تاکہ جو شوگر کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, جسمانی جو کمزوریاں ہوتی ہیں اس حوالے سے بھی, تو بالکل جی دوا بھی ساتھ ساتھ استعمال کرنی ہے, اور جو ٹپس ڈاکٹر صاحب آپ کو دیتے ہیں اس پہ بھی آپ نے عمل کرنا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم جی, میں ایک سے بات کر رہا ہوں, کالا خان میرا نام ہے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بات کرنی ہے ذرا, کو اپنی تفصیل. جی کیجیے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے آج سے 2.5-3 سال پہلے اسٹارٹ ڈلا ہے نا, میری دل کی بند ہو گئی تھی, اسٹارٹ ڈلا ہے.
उसके बाद मैं दवाएं खा रहा हूँ। ठीक है। उसके बाद मसला ये है कि मेरी कमर में जब मैं चलता हूँ 100 कदम या 120 कदम चलता हूँ तो मेरी कमर में नीचे सांस नहीं रहता, मेरे पाँव सुन्न हो जाते हैं, मैं बैठ जाता हूँ, ठीक है, मैं नहीं चल सकता हूँ। फिर 5-10 मिनट बैठता हूँ, फिर मैं चलता हूँ। ठीक तो है। इसके लिए आप क्या हो, तो मैं स्वाबिया हूँ या उधर हूँ, अभी आप दुआ बताते हो तो आपको मेहरबानी। आप कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं एबटाबाद से बात कर रहा हूँ। एबटाबाद से। ठीक है, एबटाबाद से अमूमन लोग जो हैं वो इस्लामाबाद आते हैं हमारे पास। मैं आपको एक दवाई बता रहा हूँ, ये आप लीजिएगा, इंशाल्लाह इसके साथ आपकी तकलीफ सेटल हो जाएगी। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, अल्लाह हाफ़िज़। जी बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम देखते रहिए और दवा का नाम जो है नोट कर लीजिए। अच्छा, ये एक्सर्शनल सिम्टम्स इनको हो रहे हैं, स्टंट भी लगे जी, हैं, स्टंट ठीक है। लगा है। तो कैक्टस, कैक्टस, जी कैक्टस क्यों पोटेंसी में, साथ क्रिटिगस क्यों पोटेंसी में, दोनों के 5-5 कतरे 1 गुंद पानी में डाल के सुबह दोपहर शाम पीने चाहिए। इसके साथ इंशाल्लाह इनकी ये तकलीफ मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगी। परहेज़ करना चाहिए, चिकनाई वाली चीज़ों से परहेज़ करनी चाहिए इनको। जी बिल्कुल जी, 2 दवाओं के नाम डॉक्टर साहब ने बताए हैं, कैक्टस और क्रिटिगस। जी बिल्कुल। ये 2 मेडिसिन हैं, आपने इस्तेमाल करनी है और साथ में परहेज़ जो है वो लाजमी करना है आपने, तो इंशाल्लाह आपको अफाका होगा। और जिस तरह हम स्टार्ट में बात कर रहे थे, पाँव सुन हो जाना, हाथों का सुन हो जाना, पेन होना, डॉक्टर साहब इस हवाले से भी मेडिसिन अगर आप बता दें तो। जी बिल्कुल, इस हवाले से मेडिसिन है। लोग मेथी को बाल ले रहे होते हैं, कोई कैल्शियम के सप्लीमेंट्स ले रहा होता है, उसके साथ बाज़-औक़ात वक्ती तौर आराम भी आ जाता है, लेकिन उसके लॉन्ग टर्म के इस्तेमाल के बाद वो दवाइयाँ काम भी नहीं करती। ठीक है, होम्योपैथिक की मेडिसिन सबसे टॉप की जो है वो है थेलियम। थेलियम, जी थेलियम। दूसरी दवाई है एसिड पिक्रिक। एसिड पिक्रिक, जी एसिड पिक्रिक और थेलियम 30 पोटेंसी में 5-5 कतरे मिला के अगर आप लेंगे तो आपके हाथ पैरों के सुन होने की तकलीफ इसके साथ ठीक हो जाएगी। इवन अगर आप शुगर के मरीज हैं तो भी आपको आराम आएगा। आपके हाथों पैरों में अगर सुइयाँ चुभने की सेंसेशन हो रही है वो इसके साथ ठीक हो जाएगी। और आपके हाथों पैरों में अगर कुछ रेंगने की कैफियत या एहसास होता है तो वो भी इसके साथ ठीक हो जाएगा। एसिड पिक्रिक और थेलियम ये हमारी होम्योपैथी की नर्व्स की बेहतरीन दवाइयाँ हैं और ये कभी फेल नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह हर पेशेंट में अगर हमने इसका सही इस्तेमाल किया है तो हमें रिजल्ट मिला है इसका। बिल्कुल जी, दवा के नाम आपने नोट कर लिए होंगे तो ये इस्तेमाल करनी है आपने। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। जी कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से कॉल किया आपने? जी तारक अली बात कर रहा हूँ लिया से। जी क्या कहना चाहेंगे? मेरी सिस्टर है, 20 साल एज है उसकी, उसके हाथ पाँव में पसीना बहुत आता है जी। ठीक है, ठीक है। और सर्दी में भी आता है? जी जी। ठीक है। और कितने अरसे से ये मसला है? 10 साल हो गए। अब इसके लिए मैं दवाइयाँ बताऊंगा, ये ठीक हो जाएगी। ठीक है, इस पे मैं बात भी करता हूँ। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल के लिए, आप प्रोग्राम देखते रहिए। अच्छा, ये जो कंडीशन है हाथों पैरों का बहुत ज़्यादा पसीना आया, आज भी मेरे पास एक पेशेंट इस हवाले से आया था। इसको हम कहते हैं हाइपरपेरिडोसिस। ठीक है, ये एक बीमारी है। सही। एलोपैथिक डॉक्टर्स जो है वो इस बीमारी को संजीदा नहीं समझते, वो इसको इग्नोर करते हैं क्योंकि उनके पास इसकी कोई दवाई मौजूद नहीं है। ठीक है। हाँ, जब आपका पसीना हाथों पैरों से ज़्यादा मिकदार में निकलेगा आपके वजूद से ज़रूरी नमकियात अखराज होंगे, आप थके थके रहेंगे, आप कमज़ोर रहेंगे, आपको गनुदगी की कैफियत, आपका ब्रेन फेग होगा। सेलिशिया 200, सेलिशिया 200, एसिड नाइट 30, एसिड नाइट 30, सेलिशिया 200, एसिड नाइट 30, ये इन्होंने रेगुलर इस्तेमाल करनी है। इसके साथ इंशाल्लाह इनकी तकलीफ मुकम्मल ठीक हो जाएगी। ठीक है, तो ये आपने जो दवा के नाम है आपने नोट कर लिए होंगे, इसका इस्तेमाल आपने करना है, इंशाल्लाह फाका होगा। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन? बाजी ठीक है जी ठीक ठाक, कौन बात कर रहे हैं? मैं बाजी अब्दुल अजीज बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। जी क्या कहना चाहेंगे? जी बाजी डॉक्टर साहब से ये पूछना था कि जब मैं खाना खा लेता हूँ तो खाने के बाद ना पाँव में जो है ना थोड़ी सी ना ऐसे जैसे सुइयां वगैरह चुभती हैं, इस तरह की वो थोड़ी थोड़ी होती है, उसके बाद थोड़ी देर बाद ठीक हो जाती है। खाना खाने के बाद इस तरह थोड़ा सा मसला पेश आता है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। अब मैदे का कोई मसला तो नहीं है आपको? ठीक है, फोन कट गया। जी आई थिंक कॉल जो है डिस्कनेक्ट हो चुकी है।
آپ پروگرام دیکھتے رہیے، ڈاکٹر صاحب اس پہ بات کرتے ہیں. جی ان کو نکسومیکا، نکسوامیکا دوا کا نام ہے، یہ آپ نوٹ کر لیجیے. نکسومیکا 30 پوٹنسی میں کھانے سے پہلے انہوں نے لینی ہے، تو انشاءاللہ ان کی یہ تکلیف جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو یہ کھانے انہوں نے کہا کہ جیسے ہی میں کھانا کھاتا ہوں اس کے بعد یہ مجھے پرابلم ہوتا ہے، تو اس کا یہ گیسٹرک سمٹم ہے. صحیح، یعنی کہ گیسٹرک پرابلم بھی جو ہے وہ آپ کے پورے جسم میں کہیں درد جو ہے وہ ہو سکتا ہے. خیر جی، میڈیسن آپ نے نوٹ کر لی ہوگی. اگر کوئی بھی آپ کو سمجھ نہیں آئی تو واٹس ایپ نمبر جو ہے اسکرین پہ چل رہے ہیں، آپ نے نوٹ بھی کر لیے ہوں گے. آپ اس پہ ڈاکٹر صاحب سے مشورہ لے سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ اپنا قیمتی وقت نکال کے آئے، اور ہمارے جتنے بھی ویورز ہیں ان کا بھی بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے پروگرام دیکھا. انشاءاللہ نیکسٹ منگل کو 6:30 بجے سے 7:30 بجے تک ہم پھر حاضر ہوں گے. کچھ مزید ہم سوالات لے کے آئیں گے، کچھ مزید بیماریوں کے حوالے سے بات کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور کوئی بھی چیز اگر سمجھ نہیں آئی تو میں پھر ریپیٹ کر دوں کہ نمبر آپ پہلے نوٹ کر لیا کیجئے، تاکہ کیونکہ پورا ایک ہفتہ گزر جاتا ہے تو کیونکہ علاج میں دیر نہیں ہونی چاہیے، تو یہ ضرور کر لیا کیجئے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوزڈے ہم پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.